वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करेंगे अहम खबर के साथ कि पाकिस्तान इंग्लैंड के तीसरे टेस्ट मैच में पाकिस्तान ने इंग्लैंड को 9 विकेटों से शिकस्त दे दी है। पिंडी टेस्ट मैच में पाकिस्तानी स्पिनर्स की शानदार बॉलिंग की बदौलत इंग्लैंड की टीम दूसरी इनिंग्स में 112 रन पर आउट हो गई और पाकिस्तान को जीत के लिए 36 रन का हदफ मिला, जो पाकिस्तान ने 1 विकेट के नुकसान पर पूरा कर लिया। रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम में खेले गए मैच में इंग्लैंड की जानिब से दिए गए 36 रन के हदफ के ताक़ुब में इनिंग्स पाकिस्तान साइम अयूब और अब्दुल्ला शफीक ने किया, लेकिन 14 के मजमूई स्कोर पर साइम अयूब जैक लीच की गेंद पर LBW हो गए। उन्होंने 8 रन स्कोर किए थे। साइम के आउट होने के बाद शान मसूद विकेट पर आए और आते साथ ही 3 गेंदों पर 3 छक्के लगा दिए और फिर कौमी टीम के कप्तान ने छक्का लगाकर विनिंग शॉट खेला। उन्होंने 6 गेंदों पर 4 चौकों और 1 छक्के की मदद से 23 रन बनाए। सऊद शकील प्लेयर ऑफ द मैच, साजिद खान प्लेयर ऑफ द सीरीज करार पाए। मैच जीतने के बाद अहम सियासी शख्सियात की जानिब से मुबारकबाद का सिलसिला जारी है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ, गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी और चेयरमैन PCB ने पाकिस्तान की कामयाबी पर कौम को मुबारकबाद दी है। रावलपिंडी में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए शान मसूद ने कहा कि जीतने पर भी तनकीद कर रहे हैं तो अफसोस होगा। जीत का क्रेडिट पाकिस्तानियों को देना चाहता हूं। क्रिकेट गेम है, मैं और रिजवान अपनी कुदरती गेम से मुख्तलिफ खेले। उन्होंने कहा कि साइम अयूब और अब्दुल्ला शफीक की परफॉर्मेंस टीम के लिए थी, परफॉर्मेंस टीम के लिए देनी है, इनफरादी तौर पर नहीं देनी। ये दोनों पाकिस्तान का मुस्तकबिल हैं। शान मसूद का कहना था कि खिलाड़ियों को बताना है सिलेक्शन में तसलसल चाहते हैं, टेस्ट मैच एक दिन में ख़त्म हो जाए परवाह नहीं, बस हमें जीतना है। दुख होता है कि जब पाकिस्तान मैच हारता है। कौमी टीम के कप्तान ने मजीद कहा, पाकिस्तान की कप्तानी से बड़ा फ़ख्र कोई भी नहीं है, लेकिन जिम्मेदारी है कि जिसको पूरा करना है। इंग्लैंड छोटी टीम नहीं है, कंडीशंस के हिसाब से देखना है। स्पिनर्स पर भी पहली बार स्पिन कंडीशंस में बॉलिंग करवा रहे थे। मेरा हदफ है कि जैसी भी कंडीशंस हो, हमें पाकिस्तान के लिए मस्बत रिजल्ट निकालना होगा। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी ने कौमी टीम के खिलाड़ियों से इस्लामाबाद में मुलाकात की और इंग्लैंड के खिलाफ फैसला कुन टेस्ट मैच और सीरीज जीतने पर खिलाड़ियों और मैनेजमेंट को उन्होंने मुबारकबाद दी। मोहसिन नकवी ने कहा, देर आए दुरुस्त आए, आप मुत्तहिद होकर खेले तो कामयाबी ने कदम चूमे। शुरू दिन से ही टीम वर्क की ज़रूरत पर जोर दिया था और आज रिजल्ट सबके सामने है। तमाम खिलाड़ियों और पूरी मैनेजमेंट को मुबारकबाद देता हूँ। उन्होंने कहा, इस जीत की टीम और कौम को बहुत ज़रूरत थी। उन्होंने कहा, मसाइल का अंदाज़ा था, इश्यूज हल किए तो नतीजा आपके सामने है। आगे बढ़े और आपको बताएं कि जस्टिस याहिया आफरीदी ने पाकिस्तान के 30वें चीफ जस्टिस की हैसियत से हल्फ उठा लिया। चीफ जस्टिस पाकिस्तान की तकरीब हल्फबरदारी ऐवान सदर में मुनक्किद हुई, जहां सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने उनसे हल्फ लिया। तकरीब में वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ, तीनों मुसल्लह अफ़वाज के सरबराहान, स्पीकर कौमी असम्बली, वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज, वज़ीर आला KP अली अमीन गंडापुर, गवर्नर KP फैसल करीम कुंडी, गवर्नर पंजाब सलीम हैदर और विफाक के वज़रा भी शरीक थे। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट की जस्टिस आयशा मलिक और जस्टिस अतर मिनल्लाह ने भी तकरीब में हल्फबरदारी में शिरकत की। 26वीं आईनी तरमीम के निफाज के बाद पार्लियामेंट की खुसूसी कमेटी ने जस्टिस याहिया आफरीदी को चीफ जस्टिस के लिए नामजद किया था। चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी ने कहा कि वो पाकिस्तान के अवाम के लिए कानून की हुक्मरानी यकीनी बनाएंगे। ये भी यकीनी बनाएंगे कि रियासत के 3 सुतूनों की खुद मुख्तारी का उसूल कामयाब हो। हल्फबरदारी के बाद जस्टिस याहिया आफरीदी सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए। 28 अक्टूबर को उन्होंने फुल कोर्ट इजलास तलब कर लिया है। जस्टिस याहिया आफरीदी ने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी को भी तब्दील कर दिया है। जस्टिस अमीनुद्दीन खान कमेटी से आउट हो गए हैं। रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। जस्टिस मुनीब अख्तर भी प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का हिस्सा। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी अब चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी, जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर पर मुश्तमिल होगी। स्पेशल जज सेंट्रल इस्लामाबाद शाहरुख अर्जुमंद की रुखसत पर होने के बायस केस की समाअत बगैर कार्रवाई 29 अक्टूबर तक मुलतवी कर दी गई। बानी PTI और उनकी अहलिया बुशरा बीबी के खिलाफ तोशाखाना 2 केस में फर्द जुर्म एक बार फिर मौखिर कर दी गई है। स्पेशल जज सेंट्रल इस्लामाबाद शाहरुख अर्जुमंद की रुखसत पर होने के बायस केस की समाअत बगैर कार्रवाई 29 अक्टूबर तक मुलतवी कर दी गई। आइंदा समाअत पर बानी PTI और बुशरा बीबी पर फर्द जुर्म आयद की जाएगी। सिक्योरिटी खदशात के बायस अडियाला जेल में गुज़िश्ता पेशियों पर भी समाअत नहीं हो सकी।
اور اب خبر یہ ہے کہ اڈیالہ جیل میں قیدیوں سے ملاقاتوں پر عائد پابندی ختم کر دی گئی ہے۔ جیل ذرائع کے مطابق عام قیدیوں سمیت تمام سیاسی قیدیوں کی ملاقاتیں اب معمول کے مطابق ہوں گی۔ اڈیالہ جیل میں ملاقاتوں پر عائد پابندی 25 اکتوبر تک لگائی گئی تھی۔ رواں ماہ 4 اکتوبر کو سیکیورٹی وجوہات کی وجہ سے جیل ملاقاتوں پر پابندی عائد کی گئی تھی۔ ذرائع کے مطابق اڈیالہ جیل میں دہشت گرد حملے کے پیش نظر ملاقاتوں پر پابندی عائد کی گئی تھی۔ جیل میں فرضی مشقوں کی وجہ سے بھی ملاقاتوں پر پابندی تھی۔ آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں کہ گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری کا کہنا ہے کہ ہر ادارے میں اصلاحات کی ضرورت رہتی ہے۔ 26ویں ترمیم معمول کی ترمیم تھی، اب 27ویں ترمیم بھی آئے گی۔ نئی ترمیم سے عدالتوں میں اصلاحات ہوں گی جس سے لوگ استفادہ کریں گے۔ مزید کیا کہا، یہ رپورٹ دیکھیے۔ سندھ کامران ٹیسوری نے کہا کہ پی ٹی آئی کے رہنماؤں اور کارکنوں کو سوچنا چاہیے کہ پاکستان پہلے ہے یا کوئی اور چیز۔ جن چیزوں کا تعلق ریاست سے ہو ان پر سیاست نہیں کرنی چاہیے۔ کامران ٹیسوری کا کہنا تھا کہ ہر ادارے میں اصلاحات کی ضرورت رہتی ہے۔ 26ویں ترمیم معمول کی ترمیم تھی، اب 27ویں ترمیم بھی آئے گی۔ نئی ترمیم سے عدالتوں میں اصلاحات ہوں گی جس سے لوگ استفادہ کریں گے۔ انہوں نے بتایا کہ لندن آنے کا مقصد گورنر ہاؤس میں آئی ٹی کی کلاسز لینے والوں کے لیے بلا معاوضہ دیے جانے والے 1500 لیپ ٹاپس دینا ہے۔ خیبر پختونخوا کے قبائلی ضلع شمالی وزیرستان کے علاقے میر علی میں فورسز کی چیک پوسٹ پر خودکش حملے میں سیکیورٹی اہلکاروں سمیت 8 افراد شہید، 5 زخمی ہو گئے۔ سینئر پولیس افسر کے مطابق خودکش حملہ آور نے بارود سے بھرا رکشہ چیک پوسٹ سے ٹکرا کر دھماکے سے اڑا دیا۔ شہید افراد میں 4 پولیس اہلکار، 2 فوجی اور 2 عام شہری شامل ہیں۔ دھماکے میں چیک پوسٹ کے ساتھ ساتھ ایک فوجی گاڑی کو بھی نشانہ بنایا گیا۔ زخمیوں کو فوری طور پر میران شاہ اسپتال منتقل کیا گیا جہاں متعدد کی حالت تشویشناک ہے۔ اس کی وجہ سے شہید افراد کی تعداد میں اضافے کا خدشہ ہے۔ سیکیورٹی فورسز نے جائے وقوع کا محاصرہ کر لیا ہے اور مزید کارروائی کی جا رہی ہے۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے مطابق ضلع ملکی مروت میں 25 اکتوبر کو ایک مسجد پر فتنۃ الخوارج کے دہشت گردوں نے نماز مغرب کے وقت حملہ کیا اور فائرنگ شروع کر دی، جہاں جینٹل مین کیڈٹ عارف اللہ بھی موجود تھے اور انہوں نے فوراً جواب دیا اور خارج کا بہادری سے مقابلہ کیا۔ فائرنگ اور لڑائی کے دوران 19 سالہ جینٹل مین کیڈٹ عارف اللہ شہید ہو گئے اور مسجد میں نماز کی ادائیگی کے لیے موجود بے گناہ شہریوں کی زندگی بچائی۔ آئی ایس پی آر نے بیان میں کہا کہ مسجد میں نماز کی حالت میں نمازیوں پر حملہ کرنے کا ایسا گھناؤنا اور بزدلانہ فعل ان خارج کے عزائم کی عکاسی کرتا ہے۔ ایک نوجوان کیڈٹ کا یہ عمل دہشت گردی کے خاتمے کے لیے سیکیورٹی فورسز کے جوانوں کے لیے جذبہ قربانی اور لگن کا منہ بولتا ثبوت ہے اور یہ قربانیاں ہمارے عزم کو مزید مضبوط کرتی ہیں۔ آئی ایس پی آر کے مطابق 2 ہفتے طویل مشق 13 اکتوبر کو شروع ہوئی تھی جس میں پاکستان آرمی کی اسپیشل فورسز اور روسی فوج کے 54 اہلکاروں نے حصہ لیا۔ انسپیکٹر جنرل ٹریننگ اینڈ ایویلویشن لیفٹیننٹ جنرل فیاض حسین شاہ نے تقریب میں بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ روسی سفیر البرٹ پی خوروف نے بھی تقریب کا مشاہدہ کیا۔ آئی ایس پی آر نے بتایا کہ تقریب کے دوران دونوں ممالک کی افواج نے پیشہ ورانہ مہارت کا مظاہرہ کیا۔ اس مشق کا مقصد دہشت گردی کے خلاف مشترکہ حکمت عملی اور تکنیکی بہتری کرنی تھی۔ دونوں ممالک کے درمیان فوجی تعلقات کو مزید فروغ دینا تھا۔ جبکہ اسی حوالے سے وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ کا کہنا ہے کہ تحریک انتشار کے کارکنان نے وین پر حملہ اس وقت کیا جب ملزمان کو اٹک جیل منتقل کیا جا رہا تھا۔ پولیس وینز پر حملہ سوچا سمجھا منصوبہ تھا اور حملہ کرنے والے خیبر پختونخوا سے تحریک انصاف کے ایم پی اے لیاقت کے صاحبزادے سمیت 4 افراد کو گرفتار کر کے 2 گاڑیاں اور 2 پستول قبضے میں بھی لے گئے۔ مزید تفصیلات اسلام آباد سے ہمارے نمائندے کی اس رپورٹ میں دیکھیے۔
संजानी टोल प्लाजा पर कैदियों की गाड़ियों पर हमले से मुतालिक गुफ्तगू करते हुए अताउल्लाह तारड़ ने कहा कि कुछ देर कबल टोल प्लाजा पर कैदियों की वैनों पर हमला किया गया। हमला मुकम्मल मंसूबाबंदी के साथ किया गया। गिरफ्तार मुलजिमों को फरार करवाने की कोशिश नाकाम बना दी गई, मगर पुलिस ने बहादुरी और दिलेरी के साथ मुकाबला किया और 19 मुलजिमान के फरार की कोशिश नाकाम बना दी। उन्होंने कहा कि तहरीक इंतशार के कारकुनान ने यह हमला उस वक्त किया जब मुलजिमान को अटक जेल मुंतकिल किया जा रहा था। पुलिस वैन्स पर हमला सोचा समझा मंसूबा है। हमला करने वाले खैबर पख्तूनख्वा से तहरीक इंसाफ के एमपी लियाकत के साहिबजादे समेत 5-4 अफराद को गिरफ्तार करके 2 गाड़ियां और 2 पिस्तौल कब्जे में ले लिए गए। उन्होंने कहा कि तहरीक इंतशार की एक तारीख रही है। 9 मई को फौज पर हमला और शहदा की यादगारों की बेहुरमती की गई। पीटीवी पर इन्होंने हमला किया, पार्लियामेंट पर धावा बोला और कब्रें भी खोदी हैं। अता तारड़ ने कहा कि कैदी वैन में 82 मुलजिमान सवार थे। संजानी के मुकाम पर जैसे ही गाड़ियों की रफ्तार आहिस्ता हुई तो जराइम पेशा अफराद और गैंग की सूरत में हमला किया गया। वज़ीर इत्तलात ने तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी इत्तलात के हमले से मुतालिक रद्द अमल को शर्मनाक करार दे दिया। उन्होंने बताया कि फरार होने वाले 19 कैदियों को दोबारा हिरासत में ले लिया गया है, जबकि गिरफ्तार अफराद के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी। खबर आपको देंगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर का कहना है फॉर्म 47 वाली हुकूमत ड्रामेबाजी कर रही है, क्योंकि अदालत ने डी चौक एहतजाज के दौरान गिरफ्तार तहरीक इंसाफ के अरकान सूबाई असम्बली रेस्क्यू 1112 के एहलकारों, पुलिस एहलकारों और कारकुनान को रिहा करने का हुक्म दिया था, फिर उन्हें दूसरे मुकदमे में गिरफ्तार करके जेल मुंतकिल किया जा रहा था। तफसीलात देखिए इस रिपोर्ट में। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर ने इस्लामाबाद के इलाके संजानी टोल प्लाजा के करीब पीटीआई कैदियों की वैन पर हमले पर रद्द अमल देते हुए कहा कि इस्लामाबाद में कैदियों की वैन पर हमला विफाकी हुकूमत का ड्रामा है और ये ड्रामा रोज बरोज बढ़ता जा रहा है। वज़ीर आला ने कहा कि फॉर्म 47 वाली हुकूमत ड्रामे कर रही है, क्योंकि अदालत ने डी चौक एहतजाज के दौरान गिरफ्तार तहरीक इंसाफ के अरकान सूबाई असम्बली रेस्क्यू 1122 के एहलकार, पुलिस एहलकारों और कारकुनान को रिहा करने का हुक्म दिया था, फिर इन्हें दूसरे मुकदमे में गिरफ्तार करके जेल मुंतकिल किया जा रहा था। उन्होंने कहा कि जेल मुंतकिली के दौरान तरनौल थाने के एसएचओ ने खुद गाड़ी रुकवा कर शीशे तोड़े और हमारे गिरफ्तार कारकुनान एमपीएस गाड़ी के तारे खोलकर नीचे उतार कर खड़ा किया गया, जिसके बाद उनके फरार का ड्रामा रचाया गया। और अब खबर शामिल करें कि सिंध हाई कोर्ट ने एमडी कैट 4 हफ्तों में दोबारा लेने का हुक्म दे दिया। एमडी कैट में मुबैना बेज़ाब्तगियों के केस में अदालत ने मुख्तसर फैसला सुना दिया। जस्टिस सलाहुद्दीन पंवर ने पीएमडीसी के वकील से कहा कि जहां ताकतवर लोग हैं वहां आपके हाथ बंधे हुए हैं। आज ही एमडी कैट के नतायज का ऐलान करें। क्या 8,000 रुपए फी उम्मीदवार लिए गए? बज़ाहिरी इम्तिहान कॉम्प्रोमाइज्ड हुआ है। पीएमडीसी के वकील ने कहा कि अदालत जो फैसला करेगी उस पर अमल करेंगे। एफआईए के वकील ने बताया कि इम्तिहानी अमल में शरीक अफराद के मोबाइल फॉरेंसिक पर हैं। एक बंदे ने मैसेज डिलीट किए हुए थे, वो रिकवर हुए, फिजिकल सबूत भी मिला है। अदालत ने कहा कि चीफ सेक्रेटरी सिंध, सेक्रेटरी सेहत और सेक्रेटरी जामियात से अहकामात लें, पूछकर बताएं कि आईबीए दोबारा टेस्ट ले तो सिंध हुकूमत क्या सहूलियात देगी। जिस पर एडिशनल चीफ जस्टिस ने चीफ सेक्रेटरी ने कहा कि अदालत के हुक्म पर आईबीए कराची से मुशावरत करते हैं। सिंध हाई कोर्ट ने कहा कि अदालत के हुक्म पर क्यों, आपका ये काम है, अदालत के हुक्म की ज़रूरत नहीं है। अमरीकी सफारत खाने की जानिब गजा मार्च करने पर साबिक सेनेटर मुश्ताक अहमद के खिलाफ इस्लामाबाद के थाना आपारा में दहशतगर्दी का मुकदमा दर्ज कर लिया गया। जमात इस्लामी के साबिक सेनेटर मुश्ताक अहमद ने सेव गजा मुहिम के तहत गजा के अवाम से इज़हार यकजहती के लिए आपारा से अमरीकी सफारत खाने तक मार्च की कॉल दी थी। साबिक सेनेटर के खिलाफ दहशतगर्दी समेत 13 दफात के तहत मुकदमा दर्ज किया गया। गुज़िश्ता रोज़ 3 खवातीन समेत 30 अफराद को गिरफ्तार किया गया था। दर्ज मुकदमे के मतन के मुताबिक मुजाहिरीन एहतजाज कर रहे थे। मुजाहिरीन ने सेनेटर मुश्ताक अहमद के कहने पर रेड जोन की तरफ मार्च शुरू किया। मुजाहिरीन को रोकने पर पुलिस पर एहलकारों पर हमला किया गया। डंडों से हमला करने पर 2 पुलिस एहलकार जख्मी भी हुए थे। मतन में मजीद कहा गया है मुल्जिमान के पथराव से अवामी और सरकारी गाड़ियों के शीशे टूट गए। मुजाहिरीन ने पुलिस से एंटी राइट्स किट और हेलमेट भी छीन लिए थे। और इजराइल का जिक्र करते हुए नाज़रीन को बताएं कि इजराइल ने ईरान पर जवाबी हमलों का आगाज शुरू कर दिया। ईरान के दारुल हुकूमत तेहरान में 7 धमाके सुने गए। ईरान के सरकारी मीडिया ने तेहरान में धमाकों की तस्दीक कर दी है। अमरीकी मीडिया के मुताबिक 1 अक्टूबर को इजराइल पर ईरान की जानिब से किए जाने वाले मिसाइल हमलों के बाद अब इजराइल ने जवाबी कार्रवाई करते हुए ईरान पर हमलों का आगाज कर दिया है। ईरानी मीडिया के मुताबिक ईरानी दारुल हुकूमत के मगरिब में 7 धमाके सुने गए।
جبکہ تہران کے خمینی ایئرپورٹ پر بھی دھماکوں کی آواز سنائی دی گئی۔ شامی میڈیا کا کہنا ہے کہ دمشق اور ہومس میں بھی کئی دھماکے سنے گئے اور شامی فضائیہ میزائلوں کو ناکام بنانے میں مصروف عمل ہے۔ اس کے علاوہ عراقی شہروں دیالہ اور صلاح الدین میں بھی دھماکوں کی آواز سنی گئی۔ صہیونی فوجی حکام کے مطابق تہران حکومت کی طرف سے اسرائیل پر حملوں کے جواب میں ایران کے کئی علاقوں میں فوجی مقامات کو میزائلوں سے نشانہ بنایا گیا۔ کئی عمارتوں میں آگ لگ گئی، جن میں سے ایک عمارت 10 افراد کو نکال لیا گیا، اور اسرائیل کے وزیر دفاع نے اس ہفتے کہا تھا کہ دشمنوں کو اسرائیل کو نقصان پہنچانے کی بھاری قیمت چکانی پڑے گی۔ ایرانی حکام کے مطابق تہران میں دھماکے فضائی دفاعی نظام کی سرگرمیوں کے باعث ہیں۔ مہرآباد اور امام خمینی ایئرپورٹس پر صورتحال معمول کے مطابق ہے، جبکہ ایران کے نیم سرکاری خبر رسائی ایجنسی فارس کا کہنا ہے کہ دھماکہ اسرائیل نے تہران کے مغرب اور جنوب مغرب میں کیا، فوجی اڈوں کو نشانہ بنایا گیا تھا۔ اور دوسری جانب سعودی عرب نے اسرائیل کی جانب سے ایران کی فوجی تنصیبات کو نشانہ بنانے کی مذمت کی ہے اور کہا ہے کہ یہ اس کی خود مختاری اور بین الاقوامی قوانین کی کھلی خلاف ورزی ہے۔ سعودی وزارت خارجہ کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ اسرائیل کے ایران پر حملے علاقۂ سالمیت کی سنگین خلاف ورزی اور قائم کردہ بین الاقوامی اصولوں اور قوانین سے متصادم ہیں۔ سعودی عرب نے خطے میں جاری فوجی تنازعات کے نتائج سے خبردار کرتے ہوئے فریقین پر زور دیا ہے کہ وہ انتہائی تحمل کا مظاہرہ کریں اور عالمی برادری اور بااثر و فعال فریقین سے مطالبہ کیا ہے وہ خطے میں کشیدگی کو کم کرنے اور تنازعات کے خاتمے کے لیے اپنا کردار اور ذمہ داریاں ادا کریں۔ امیر جماعت اسلامی پاکستان حافظ نعیم الرحمان نے کہا ہے کہ امریکی سرپرستی میں اسرائیل پورے خطے پر جنگ مسلط کرنا چاہتا ہے۔ ایران پر اسرائیلی حملے کے حوالے سے سماجی رابطوں کے پلیٹ فارم پر اپنے رد عمل کا اظہار کیا۔ حافظ نعیم الرحمان نے کہا کہ صہیونی ریاست کے ایران پر فضائی حملے انتہائی قابل مذمت ہے۔ انہوں نے کہا کہ اسرائیل امریکہ کی سرپرستی میں پورے خطے کو جنگ میں مبتلا کرنا چاہتا ہے۔ امیر جماعت اسلامی کا کہنا تھا کہ ایران پر فضائی حملے ناجائز ریاست کی توسیع پسندانہ سوچ کا ثبوت ہے۔ صہیونی ریاست کے قیام کے پہلے دن سے ہی مشرق وسطی انتشار اور بے یقینی کا شکار ہے۔ اس فتنے سے نمٹنے کے لیے مسلم ممالک کو متحد ہونا پڑے گا۔ پاکستان نے اسرائیل کی جانب سے ایران پر حملوں کی مذمت کرتے ہوئے کہا ہے یہ حملے اقوام متحدہ کے چارٹرڈ اور بین الاقوامی قوانین کی کھلی خلاف ورزی ہیں۔ اسرائیل نے ایران کی خود مختاری اور علاقائی سلامتی کی خلاف ورزی کی ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ ممتاز زہرا بلوچ کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے پاکستان اسلامی جمہوریہ ایران پر گزشتہ روز صبح سویرے اسرائیلی حملوں کی شدید مذمت کرتا ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا ہے کہ اسرائیلی حملوں کے نتیجے میں علاقائی امن اور سلامتی کو شدید خطرات لاحق ہیں۔ اسرائیلی حملوں کے نتیجے میں پہلے سے غیر مستحکم خطہ مزید خطرناک صورتحال سے دوچار ہوگا۔ اسرائیل کا فضائی حملہ تہران اور قریبی شہر میں دھماکے ایران کی تصدیق۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق اسرائیل موجودہ کشیدہ صورتحال اور تنازع کے پھیلاؤ کا مکمل ذمہ دار ہے۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل فوری طور پر بین الاقوامی امن اور سلامتی کے حوالے سے اپنا کردار ادا کرے۔ بیان میں مطالبہ کیا گیا ہے کہ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل خطے میں اسرائیل کے مجرمانہ رویے کے خاتمے کے لیے فوری اقدامات کریں۔ بین الاقوامی برادری کو علاقائی امن اور سلامتی کی بحالی کے لیے فوری کردار ادا کرنا چاہیے۔ اور اب خبر دیں کہ ڈالرز کی غیر قانونی خرید و فروخت کرنے والوں کے خلاف گھیرا تنگ کر دیا گیا۔ ایف آئی اے نے ایک ملزم کو گرفتار کر کے 13,500 امریکی ڈالرز برآمد کر لیے۔ تفصیلات کے مطابق وفاقی تحقیقاتی ادارے نے کراچی کے علاقے پی ای سی ایچ ایس میں کارروائی کی اور ایک ملزم کو گرفتار کر کے 13,500 امریکی ڈالرز برآمد کر لیے گئے۔ حکام نے بتایا کہ ملزم غیر قانونی طور پر ڈالرز کی خرید و فروخت میں ملوث ہے اور فارن کرنسی بلیک مارکیٹ میں خرید و فروخت کرتا تھا۔ وفاقی تحقیقاتی ادارے نے کہا کہ کارروائی اسٹیٹ بینک سرکل کی جانب سے کی گئی۔ ملزم کو رنگے ہاتھوں گرفتار کیا گیا۔ گرفتار ملزم کی شناخت ساجد حسین کے نام سے کر لی گئی ہے۔ پولیو کے مرض سے نمٹنے کے لیے سعودی عرب کی جانب سے پاکستان اور دیگر ممالک میں منصوبوں پر عمل درآمد کیا گیا۔ انسداد پولیو کے لیے سعودی عرب کی جانب سے کم ترقی یافتہ ممالک کے لیے 39 ملین ڈالر کے 15 منصوبوں پر عمل درآمد کیا گیا۔ فلسطین، افغانستان، سوڈان، صومالیہ، عراق میں سعودی عرب کے انسداد پولیو منصوبوں پر عمل درآمد کیا گیا۔ پاکستان، وسطی افریقہ جمہوریہ، عوامی جمہوریہ کانگو، گنی میں بھی سعودی عرب کے انسداد پولیو منصوبوں پر عمل ہوا۔
سعودی میڈیا کے مطابق $11 ملین کے منصوبے شاہ سلمان مرکز امداد اور انسانی خدمات کے ذریعے چلائے گئے۔ بلیٹن کے اختتام میں موسم کے حوالے سے خبر شامل کریں گے۔ شہر قائد میں گرم اور خشک موسم برقرار ہے۔ جمعے کو پارہ 39 سینٹی گریڈ ریکارڈ ہوا۔ گرمی کی موجودہ لہر اتوار تک جاری رہ سکتی ہے۔ دیہی سندھ کے شہید بے نظیر آباد میں معمول سے 4 ڈگری اضافے سے پارہ 42 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ ہوا۔ جمعے کو سمندری ہواؤں کی بندش، بلوچستان کے شمال مغربی گرم اور ریگستانی ہواؤں کے اثرات اور تیز دھوپ کے سبب گرم اور خشک دن ریکارڈ کیا گیا۔ دوپہر کے وقت لو کے درمیانی شدت کے تھپیڑے چلے اور محکمہ موسمیات کے مطابق شہر کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 39.5 ڈگری سینٹی گریڈ جبکہ ہوا میں نمی کا تناسب 22% رہا۔ اور اسی کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے آپ دیکھتے رہیے NTN نیوز۔